नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, मैं अंसार अजीज़ नदवी आज के मॉर्निंग प्राइम टाइम में दारुल उलूम देवबंद से आया हुआ वजाहतनामा, कल आपने सुना था कि किस तरह की बयान आया था वहाँ के मोहतमिम साहब से, उस पर मेरा तबसरा भी हुआ था। आज एक वजाहतनामा सामने आने की बात कही जा रही है, कल शाम से ही उसकी तफसीलात कुछ रखने की कोशिश करेंगे। और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं। शहरी तरमीमी क़ानून को लेकर के शायर राहित इंदौरी ने बड़ा तंज़ किया है नरेंद्र मोदी पर, और इसके अलावा आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस को मुलतवी कर दिया गया है। उसकी वजह क्या है समझ में नहीं आया। कुछ और ख़बरें हैं जो अहम तरीन हैं। राम मंदिर ट्रस्ट को लेकर के तनाज़ा शुरू हो चुका है। कल्याण सिंह ने कहा है कि ओवैसी को भी इसमें शामिल करें। कुछ वीडियोस हैं जो वायरल हुई हैं। मैं उस एम्बुलेंस की ड्राइवर हनीफ की भी बात करूंगा जो इस वक्त कर्नाटक में और बिलखुसूस चैनलों में सबसे ज़्यादा कल से ज़ेर बहस रहा है। उसने क्या किया और क्यों ज़ेर बहस आया, ये सारी चीज़ें लेने की कोशिश करेंगे। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें। हमारी इन वीडियोस को 200 तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। हमारे 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स के तादाद में शामिल हो जाएं और नए लोगों को जोड़ें। और जो इमदाद की अपील आप लोगों से बारहा की जा रही है, वो अफराद जो अभी तक इसमें अपना हिस्सा शामिल नहीं किए हैं वो लोग ज़रूर इसमें हिस्सा लें और तफसीलात हासिल करने के लिए पट्टी पर दिए जा रहे नंबरात से ज़रूर रब्ता करें। बहरकैफ नाज़रीन, आइए सबसे पहले कोशिश करते हैं कि दारुल उलूम देवबंद की जानिब से जो वजाहतनामा आया है क्या वो सही है। सबसे पहले इसलिए कि कल हमारी ख़बर पहुंचने के बाद एक वजाहतनामा आया जिसको लेकर के बहुत सारे हमारे चाहने वालों ने, सीधी बात के नाज़रीन ने हम लोगों को इस चीज़ को पेश किया और कहने लगे कि जो है आप इसको जो है वजाहत भी पेश कर दें, इसलिए कि जो है दारुल उलूम देवबंद की जानिब से जो कल बयान आया था वीडियो की शक्ल में, उसकी हकीकत क्या है। ऐसा है कि इसकी पूरी वजाहत हमने दारुल उलूम की तरफ से दारुल उलूम के वेबसाइट पे डाल दी है और सोशल मीडिया में भी डाल दी है, अखबारात को भी भेज दी है पूरी तफसील। और दारुल उलूम के इस सिलसिले में असल मौक़िफ़ क्या है ऑफिशियली वो आप उसमें देख लेंगे। जो बयान वायरल हो रहा है उसकी हकीकत ये है कि कल ज़िला अफसरान ने PWD के गेस्ट हाउस में शहर के ज़िम्मेदार लोगों की एक मीटिंग तलब की थी। देवबंद में जो प्रोटेस्ट चल रहा है ईदगाह के ऊपर, और उसको सामने रखकर और देवबंद के आम अमन व अमान और यहाँ के कानून व्यवस्था को सामने रखकर मशवरे हो रहे थे। वो एक निजी मजलिस थी, मशवरे की मीटिंग थी। उसमें हमने कोई बयान नहीं दिया है। जिस तरह मीटिंग में लोगों ने अपनी राय रखी है, मैंने भी एक राय रखी है और ये वही राय थी जो हाउस के अंदर तमाम लोगों की तरफ से आई थी। मैंने प्रोटेस्ट बंद करने की न कोई अपील की है और न इसकी दरख्वास्त की है। अलबत्ता जो राय थी वो मैंने सामने रख दी। अब इसको बयान बनाकर और वीडियो की शक्ल में लाकर वायरल कर देना ये गलत हरकत है। जिन लोगों ने भी ये किया है अपना मफाद हासिल करने के लिए, उन्होंने सही नहीं किया। दारुल उलूम का जो मौक़िफ़ है वो हमारी वजाहत के अंदर आ गया है। और दूसरी बात ये है कि इसका मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में जारी एहतजाज से, धरने से, प्रदर्शन से कोई ताल्लुक़ नहीं है। यह सिर्फ़ और सिर्फ देवबंद के बारे में मशवरा हो रहा था और उसमें लोगों ने अपनी राय रखी है और हमारी जो राय है वो आपको हमारे वजाहती बयान के अंदर मिल जाएगी। आपके बयान से इतना हंगामा हुआ, इस बात में आपने हिमायत भी की थी, 26 जनवरी में हिमायत की थी जो प्रदर्शनकारी हैं जी महिलाएं प्रदर्शन पे बैठी हैं जी 26 जनवरी का आपने उनकी हिमायत भी की थी, जी। क्या आज भी हिमायत करते हैं? देखिए, हम दारुल उलूम देवबंद बहैसियत इदारा उससे अलग है, लेकिन हम जो हुकूमत का रवैया है और CAA और NRC के सिलसिले में अब तक की जो सूरत हाल है, हम भी उससे मुतमईन नहीं हैं। और पुरअमन तरीक़े पर जो लोग अपना आइनी हक़ इस्तेमाल कर रहे हैं उसके साथ हैं, हम उसके ख़िलाफ़ नहीं हैं। ठीक है, साथ देख रहे हैं। जारी बयान में कहा गया है कि दारुल उलूम देवबंद हुकूमत हिंद के जरिए दिए गए बयान के अभी तक NRC को मुल्कगीर सतह पर तैयार करने का फैसला नहीं किया गया है, नहीं लिया गया है, इससे मुतमईन नहीं है।
CAA या NRC कौमी व मिली सतह पर निहायत हसास मसला है, इसको हल्के में नहीं लिया जा सकता। CAA की वापसी और NRC कभी नाफिज न करने की मुकम्मल यकीन दहानी तक हमें अपना दस्तूरी हक इस्तेमाल करते हुए उसके खिलाफ पुरअमन जद्दोजहद यानी एहतिजाजात जारी रखनी चाहिए। इस तरह का बयान जारी हुआ है। इस बयान के मुताबिक दारुल उलूम देवबंद सदर जमहूरिया हिंद और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को CAA खत्म करने के सिलसिले में पहले ही मेमोरेंडम पेश कर चुका है, इस बात का भी दावा कर रहा है। दरअसल मुल्क गिर तहरीक आईन हिंद और उसकी रूह की हिफाजत की तहरीक है, ताहम मैं ज़ाती तौर पर इसको भी इस जद्दोजहद की कदर की कामयाबी समझता हूँ कि हुकूमत हिंद ये 1 इंच पीछे हटने के लिए तैयार नहीं थी। अब NRC के सिलसिले में नरम रवैया इख्तियार कर रही है। बिलाशुबा बगैर मुकम्मल इत्मीनान हासिल किए इस तहरीक और जद्दोजहद को ख़त्म करने की अपील नहीं की जा सकती। मौलाना कासिम नोमानी ने बयान में मजीद कहा है कि मेरे हवाले से जो वीडियो वायरल की जा रही है वो शहर देवबंद के मुअज़्ज़ज़ अफराद की आला अफसरान के साथ शहर देवबंद में अमन व अमान बाकी रखने के सिलसिले में एक मुशावरती मीटिंग तक महदूद थी, जिसमें बाहमी गुफ्तशुनीद को मेरी हतमी राय मानकर ये तासुर देना कि दारुल उलूम देवबंद ख़वातीन की इस तहरीक को ख़त्म कराना चाहता है, सरासर गलत और बेबुनियाद है। बयान में उन्होंने मजीद कहा है कि इनके बयान को गलत अंदाज में पेश किया जा रहा है। मौलाना कासिम नोमानी का बयान इन अल्फाज पर ख़त्म होता है, वाज़े किया जाता है कि दारुल उलूम देवबंद ने एहतिजाजी मुजाहरे ख़त्म करने की कोई अपील जारी नहीं की है। हम तमाम पुरअमन जद्दोजहद करने वालों के हक़ में दुआगो हैं और उनकी कामयाबी के मुतमन्नी हैं। तो ये जो है बाकायदा वहाँ के लेटर हेड पर जो है मौलाना मोहतमिम साहब के दस्तखत के साथ इसको जो है कल से बहुत ज़्यादा वायरल किया जा रहा है। लिहाजा जो है जो गलत फहमियाँ पैदा हुई थी उसको अब हमें दूर कर लेना चाहिए। बहरकैफ नाज़रीन, आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं शायर राहत इंदौरी की। एक खबर पेश की जा रही थी कि उर्दू के मशहूर शायर राहत इंदौरी ने तंज करते हुए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से अपील की है कि उन्हें किसी तालीम याफ्ता शख्स से मुल्क का आइन पढ़वाकर समझने की कोशिश करनी चाहिए कि उसमें क्या लिखा है और क्या नहीं। शहरियत तरमीमी कानून NRC और NPR के खिलाफ गुज़िश्ता कई दिनों से मध्य प्रदेश में इंदौर के बड़वाली चौकी इलाके में जारी एहतिजाज के स्टेज से उन्होंने ये बात कही। राहत इंदौरी के इस बयान का वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रहा है। उन्होंने कहा कि मैं वज़ीर आज़म मोदी से दरख्वास्त करना चाहूँगा कि वो आइन पढ़ नहीं पाए हैं तो किसी तालीम याफ्ता आदमी को बुला लें और इससे आइन पढ़वा कर समझने की कोशिश करें कि उसमें क्या लिखा और क्या नहीं है। उन्होंने CAA, NPR और NRC के मामले पर दिल्ली के शाहीन बाग और इंदौर के अलग अलग इलाकों में जारी एहतिजाज का तस्करा करते हुए कहा कि ये लड़ाई हिंदुस्तान के हर हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई की लड़ाई है। हम सबको मिलकर ये लड़ाई लड़नी चाहिए। फैज़ अहमद फैज़ की नज़म हम देखेंगे कोई ख़ास मज़हब के ख़िलाफ़ बताए जाने के तनाज़े पर भी राहत इंदौरी ने अपनी राय ज़ाहिर की। नज़म की तरफ इशारा करते हुए उन्होंने कहा कि कुछ लोगों ने फैज़ की इस नज़म का मतलब ही बदल दिया है। बहरकैफ नाज़रीन, असल में ये ख़बर आप लोगों तक पहुँचने का ये था कि उनका जो तंज था वो नरेंद्र मोदी पर था कि जो है वो आइन दूसरों से पढ़वा करके थोड़ा समझने की कोशिश करें। ये वो जो है अपने बयान में कह रहे थे। उसके बाद उनके वो मशहूर अशारों को भी उन्होंने यहाँ पर गुनगुनाया और फिर जो है बहुत ज़्यादा दाद भी हासिल की। नाज़रीन, अब एक और ख़बर आई है और वो ख़बर है आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस मुलतवी कर दी गई है। क्या मुजाहिरों से मोदी हुकूमत घबरा गई है या घबराई हुई हुकूमत के दबाव में आकर के आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस मुलतवी की गई है, इस बात पर बहस चल रही है। उर्दू ज़बान के फ़रोग़ के लिए हर साल होने वाले आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस को इस मरतबा मुलतवी कर दिया गया। ये कॉन्फ्रेंस 26 फरवरी से 28 फरवरी तक राजधानी दिल्ली में मुनक़िद होने वाली थी, लेकिन इसमें शरीक होने वाले उदबा को मुत्तला कर दिया गया है कि फ़िलहाल ये प्रोग्राम यानी ये कॉन्फ्रेंस मुलतवी कर दिया गया है। दिलचस्प बात यह है कि इस तकरीब के इनेकाद को रोकने के पीछे मोदी हुकूमत का हाथ बताया जा रहा है। इल्ज़ाम है कि मुल्क में शहरियत तरमीमी कानून और NRC के खिलाफ हो रहे मुजाहिरों से मरकज़ी हुकूमत इस कदर घबराई हुई है कि उसे आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस में भी इस सियाह कानून के खिलाफ आवाज़ उठाए जाने का खदशा लाहिक होने लगा है और फिर आनन फानन में तकरीब मुलतवी करने के लिए NCPUL यानी कौमी कौंसिल बराए फ़रोग़ उर्दू ज़बान पर दबाव बनाया है। इस तरह बातें कही जा रही हैं। दरअसल NCPUL के ज़रिए आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हो रहा था और इस तकरीब के लिए कमोबोश
کم و بیش 100 اردو دانشوروں کو دعوت نامہ بہت پہلے ہی بھیجا جا چکا تھا۔ اس تقریب میں 15 مختلف ممالک کے مہمانوں کی شرکت بھی ہونی تھی، لیکن ملتوی ہونے کی اطلاع سبھی کو کر دی گئی ہے۔ یہ خبر پھیلنے کے بعد اردو داں طبقے میں حیرانی ہے اور مایوسی کا بھی عالم ہے۔ اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر تو کئی اردو دانشوروں نے NCPUL کے اس قدم کی مذمت کی ہے۔ بہرکیف ناظرین، دیکھیے کہ جو احتجاجات اس وقت جاری ہیں اس کا اثر کہاں کہاں تک پڑ رہا ہے اور لوگوں کو کس کس طرح کے فیصلے لینے پر بلکہ حکومت کو مجبور کیا جا رہا ہے، اگر یہ الزام صحیح ثابت ہوتا ہے کہ عالمی اردو کانفرنس کو مرکزی حکومت کے دباؤ کی وجہ سے رد کر دیا گیا ہے۔ بہرکیف ناظرین، رام مندر ٹرسٹ کا اعلان کیا تھا مودی نے، اب رام مندر ٹرسٹ تنازع کا شکار ہو گیا ہے، اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں۔ شری رام جنم بھومی تیرتھ چھیتر ٹرسٹ بننے کی منظوری مودی حکومت سے ملنے کے بعد اس میں شامل ٹرسٹی کو لے کر تنازع شروع ہو گیا ہے، یعنی جو ٹرسٹیان کو بنایا گیا ہے ان کے ناموں کو لے کر کے۔ رام مندر تعمیر کے لیے بنے اس ٹرسٹ میں دلت طبقے کو شامل کیا گیا ہے، جس کا تذکرہ کرتے ہوئے اتر پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ اور BJP لیڈر کلیان سنگھ نے OBC یعنی دیگر پسماندہ طبقے سے بھی کسی ایک فرد کو اس میں شامل کرنے کی بات کہی ہے۔ کلیان سنگھ نے نو تشکیل رام مندر ٹرسٹ میں پٹنہ سے تعلق رکھنے والے دلت شخص کامیشور چوپال کو شامل کیے جانے کی بات سامنے رکھتے ہوئے کہا کہ صرف دلتوں کو ہی نہیں، پسماندہ طبقے کو بھی رام مندر ٹرسٹ میں نمائندگی ملنی چاہیے، وہ بھی اتنے ہی رام بھکت ہیں جتنے کہ دیگر۔ حالانکہ BJP لیڈر نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ میں وزیر اعظم نریندر مودی اور مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کو اس قابل تعریف کام کے لیے مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ ناظرین، آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ کلیان سنگھ کون ہے۔ کلیان سنگھ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ تھے جب 6 دسمبر 1992 کو بابری مسجد منہدم کر دی گئی تھی، اور بارہا ان پر الزام لگتا رہا ہے کہ انہی کے سپورٹ کی وجہ سے وہاں پر جو بلوائی تھے جو بابری مسجد گرانے آئے تھے، ان کے سپورٹ کی بنا وہ نہیں پہنچتے تھے۔ اگر یہ چاہتے تو پورے کے پورے ملک میں پورے کے پورے ریاست میں اس وقت کرفیو نافذ کر سکتے تھے، لیکن یہ سب ملی جلی بھگت تھی۔ اس وجہ سے کلیان سنگھ بابری مسجد کو لے کر کے ہمیشہ بدنام رہے ہیں کہ ان کا بھی سپورٹ اس میں موجود تھا۔ مسجد گرائے جانے کے کچھ ہی گھنٹوں بعد ان کی حکومت کو برخاست کر دیا گیا تھا۔ کلیان سنگھ کو عدالت احکام کی خلاف ورزی کے لیے 1 دن کے لیے جیل بھی بھیجا گیا تھا۔ دراصل انہوں نے عدالت سے کہا تھا کہ وہ مسجد کی حفاظت کریں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا تھا۔ بہرکیف ناظرین، ایک لمبی کہانی ہے کلیان سنگھ کو لے کر کے۔ اب سب وہی لفظ ان لوگوں کے لیے صحیح ہوتا ہے کہ ایک حمام کی سب ننگے۔ بہرکیف ناظرین، آئیے اب چلتے ہیں اور بات کرتے ہیں اس شخص کی جو سابق IAS کنڈن گوپی ناتھن ہے۔ کشمیر سے دفعہ 370 ہٹائے جانے کے بعد انہوں نے ملازمت سے احتجاجاً استعفیٰ دے دیا تھا۔ اب وہ للکار رہے ہیں مودی حکومت کو اور کہہ رہے ہیں کہ مارچ تک PM مودی NPR واپس لے لے ورنہ میں دہلی آ رہا ہوں، اس طرح کا بیان انہوں نے جاری کیا ہے۔ جموں کشمیر سے دفعہ 370 ہٹائے جانے کی ایشو پر اپنا استعفیٰ دینے والے کیرالہ کے سابق IAS کنڈن گوپی ناتھ نے NPR کی ایشو پر مرکز کی مودی حکومت کو الٹیمیٹم دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ PM مودی مارچ کے مہینے تک NPR واپس لیں ورنہ ہم اس کی مخالفت کرنے کے لیے دہلی آ رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں لکھا ہے کہ محترم PM نریندر مودی، آپ کے پاس NPR نوٹیفیکیشن کو واپس لینے کے لیے مارچ تک کا وقت ہے۔ اس کے بعد ہم سبھی لوگ ہر ایک ریاست سے دہلی آ رہے ہیں اور جب تک اسے واپس نہیں لیا جاتا اس وقت تک ہم دہلی میں ہی رکیں گے، اسے ہلکے میں نہ لیں، ہمارے پاس کوئی دوسرا متبادل نہیں ہے۔ بہرکیف ناظرین، کشمیر میں جو حالات پیدا کیے گئے 370 آرٹیکل کے بعد، اس وقت یہ نام سب سے زیادہ سامنے آیا تھا جب انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا، اور استعفیٰ دینے کا مطلب یہ تھا کہ جو حکومت نے جو قدم اٹھایا ہے وہ غلط قدم اٹھایا ہے۔ اب یہ ایک مرتبہ پھر حکومت کو للکار رہے ہیں کہ اگر مارچ تک انہوں نے یہ چیز نہیں واپس لی تو پھر وہ اپنے حامیوں کے ساتھ بلکہ ملک کے مختلف ریاستوں سے دہلی پہنچیں گے۔ ناظرین، آئیے میں ایک اس وقت ویڈیو دکھاتا ہوں آپ لوگوں کو۔ ناظرین، آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ ایک ڈرائیور، یہ جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پر، ان کا نام ہے حنیف، اور ان کو جو لوگ گھیرے ہوئے ہیں ان کے کارنامے کی وجہ سے ہے۔ ایک دن قبل یہ معاملہ پیش آیا تھا، بنگلور کو ایک 40 دنوں کے بچے کو ایمبولنس کے اس ڈرائیور نے پورے حفاظت کے ساتھ 4 گھنٹے 32 منٹ پر 370 کلومیٹر کی دوری کو پار کرتے ہوئے قبل از وقت بنگلور پہنچایا،
اور چونکہ یہ خبر بہت زیادہ عام ہو رہی تھی، 40 دن کے بچے کو منگلور کے فادر ملر اسپتال سے اور سخت نگہداشت میں اس بچے کو لایا جا رہا تھا، اور ڈاکٹروں کی پوری ٹیم تھی، اور دیر سے پہنچنے پر بچوں کو کچھ بھی ہو سکتا تھا، لیکن اس ڈرائیور حنیف نے جو ہے بچے کو قبل از وقت وہ بھی زیرو ٹریفک کے ماحول میں لے آیا، اور یشونت پور جب پہنچا، اور یشونت پور کے بعد جو ہے اس کو تھوڑا سا پولیس کی جانب سے صحیح طور پر ٹریفک کے نظام پر جو ہے صحیح طور پر نگاہ نہیں رکھ پائی، یا اس طرح کا نظام نہیں بنا پائی، لیکن جہاں جہاں سے ایمبولینس گزر رہا تھا، جو قریے تھے، وہاں کے خود لوگوں نے بڑی جو ہے جوش و جذبے کے ساتھ منگلور سے نکلنے کے بعد قریوں میں، شہروں میں لوگ جمع ہو کر کے اس ایمبولینس کو دیکھا، اور پولیس نے بھی منگلور سے جب یہ نکلی تو بہت اچھی طرح سے جو ہے اس کا سپورٹ کیا، لیکن بنگلور پہنچنے کے بعد کچھ دقتیں پولیس والوں نے پیش کی، اور وہ بھی یشونت پور کے بعد کہیں یا کورمنگلا اس طرح کے علاقوں میں یہاں پر زیرو ٹریفک کا انتظام نہیں کر پائے، لیکن اس طرح قبل از وقت محفوظ طریقے سے اتنی تیز رفتاری کے ساتھ بچے کو یہاں کے جے دیوا ہسپتال پہنچانے کے بعد جو ہے ان کی اس پوری جد و جہد کو، اس کی کارروائی کو، ڈرائیور حنیف کی اس کارروائی کو سراہا گیا، لوگوں نے ان کو ہار ڈال کر کے، پیٹا پہنا کر کے ان کی تعریف کی، اور گزشتہ 1.5 دنوں سے اس ڈرائیور کی تعریف ہو رہی تھی، اور بلکہ اصل میں کل ہی اس خبر کو آپ لوگوں کے سامنے مجھے پیش کرنا تھا، لیکن اپنی خبروں کی بھرمار اور اہم ترین خبروں کے جو ہے اس میں یہ خبر دب گئی تھی، لیکن ہم ڈرائیور حنیف صاحب کو، جن کا تعلق منگلور سے ہے، اس سے پہلے بھی بتایا جا رہا ہے کہ یہ منگلور سے کیلیکٹ پہنچانے میں بھی جو ہے انہوں نے ایک بہت ہی اہم ترین مریض کی جان بھی بچائی تھی، اور قبل از وقت جو ہے کیلیکٹ پہنچانے میں کامیاب ہوئے تھے۔ ڈرائیور حنیف کا تعلق اور جس بچے کو پہنچایا گیا ہے اس کا نام سیف الازمان ہے، جو بہت ہی جس کو دل کا جس کو مرض تھا، اور دلی مرض تھا، اور وقت پر پہنچانا ضروری تھا۔ ہم ڈرائیور حنیف صاحب کو جو ہے اس طرح کی ان کی کارروائی پر، جس طرح وہ کنڑا کے میڈیا نے ان کی تعریف کی اور ان کی شاباشی دی، ان کی ہمت افزائی کی، ان کی اس کارروائی کو جو ہے لوگوں کے سامنے لا کر کے ان کی حوصلہ افزائی کی ہے، سیدھی بات کی بھی بات بنتی ہے کہ وہ آپ کی جو ہے حوصلہ افزائی کریں۔ ہم پوری طرح سے آپ کے اس جد و جہد کو اور 40 دن کے بچوں کو بچانے کے لیے جو آپ نے کارروائی کی، اور محفوظ طریقے سے، تیز تو ہر کوئی چلا لیتا ہے، لیکن محفوظ طریقے سے ڈرائیونگ کرنا، اور پوری ٹیم کے ساتھ، اور پولیس بھی سامنے ہے، اور تیز رفتاری کے ساتھ پہنچنا واقعی میں جو ہے ایک کارنامہ ہے، اس بچے کے نصیب کی بات ہے۔ اور جو لوگ سپورٹ کیے ہیں وہ بھی واقعی میں جو قریہ جہاں جہاں لوگ جمع ہوئے، چونکہ لگاتار جب سے خبر سامنے آ رہی تھی، ایمبولینس جس جگہ سے گزر رہی تھی وہاں خبریں عام ہوتی جا رہی تھی، اور لوگ خود بخود بڑے انٹرسٹ سے راستہ بناتے ہوئے جو ہے ایمبولینس کو دے رہے تھے، اور یہ واقعی جو ہے ایک انسانیت کی بات تھی کہ ہر دھرم اور طبقے سے تعلق رکھنے والا شخص جو ہے اس ایمبولینس کو گزرنے کے لیے راستہ بنا رہا تھا، اور جو ہے ایک لائن سے کھڑے ہوئے لوگ اس کی حوصلہ افزائی بھی کر رہے تھے۔ یہ بڑی دیکھنے کی چیز تھی کہ کس طرح کرناٹک کے منگلور سے لے کر کے بنگلور تک میں جتنی بھی قریہ جات تھے، کتنے شہر تھے، سب لوگوں نے کس انداز میں ان کا سپورٹ کیا۔ یہ ہوتا ہے اصل ہندوستان، یہ ہوتا ہے ہندوستانی اصل باشندے، یہ ہوتے وہ بھارتیہ لوگ جو خود کو کہتے ہیں کہ وی دی پیپل آف دی انڈیا، جو کسی کی جان کو بچانے کے لیے اس قدر راستے دیتے ہیں، اور اپنی ٹریفک روک لیتے ہیں، اور دوسرے کو جانے کا راستہ دیتے ہیں۔ نہ دھرم کا یہاں پہ کوئی واسطہ ہے، نہ سماج کا، نہ کسی کا، لیکن واقعی میں یہ بہت اچھا ہے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر جو جے دیوا کے تھے، انہوں نے بھی کل بیان دیا تھا کہ جو اس بچے کو لایا گیا ہے وہ غریب طبقے سے ہے، اور ہم اس کو پوری طرح سے مفت، اگر ان کے پاس اخراجات نہیں ہے تو مفت اخراجات فراہم کریں گے۔ بہرکیف سب کے سب لوگ جو ہے قابل تعریف بھی ہیں، حوصلہ افزائی بھی، اور سیدھی بات آپ کے ساتھ ہے۔ بہرکیف ناظرین، مجھے یہاں پر اجازت دیں، انشاءاللہ پھر شام میں کچھ اہم ترین خبروں کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔